मैं शेख शाहिद, आज के महानगर में आपका स्वागत है। जीनियस इंटरनेशनल स्कूल के अंदर आज एक प्रोग्राम रखा गया था सारे उलमाओं का। सारे उलमा जैसे देवबंदी है, सुन्नी हैं और जितने भी मसलक के उलमा थे वो यहाँ इस प्रोग्राम में मौजूद थे। सब ने अपनी अपनी बात रखी और आज इधर एक इस प्लेटफॉर्म से सबसे बड़ी चीज़ ये बताई गई, हम जो फ़िरके पकड़ के चलते हैं, देवबंदी, 24, शिया, सुन्नी, ये सब छोड़ दें, हम मुसलमान हो जाए। जैसे कम मुट्ठी भर सरदार, उन लोगों ने ये ताकत दिखा दी है, जब उनके ऊपर बात आई तो वो अपना हक लेने के लिए दिल्ली हिलाने खड़े हुए हैं। तो वैसे ही जो आज इस्लाम को जगह जगह टारगेट किया जा रहा है, मुसलमानों को इस्तेमाल किया जा रहा है, हर कोई भी केस लगा के अंदर किया जा रहा है, तो हमारा सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है उलमाओं का। तो आज उलमाओं ने भी अपनी कमर कस ली है। इस प्रोग्राम में एक कमेटी गठन की गई है। इस कमेटी से हर जुम्मा के दिन मस्जिद में जब बयान होता है तो उसमें बयान में बताया जाएगा हम लोगों को किस तरीके से रहना है और किस तरीके से नहीं रहना है। मगर सबसे बड़ी चीज़ ये है, हमको पहले एक इकट्ठा हो के मुसलमान बनना है। हमें शिया, सुन्नी, देवबंदी, 24 ये सारे फ़िरके साइड में रख देने हैं। ये फ़िरके आप अपनी मस्जिद और अपने घर तक रखें और इस हिंदुस्तान के अंदर जीना है तो हम मुसलमान हैं और मुसलमान बन जाना है। तो इधर से आज ये दावत दी गई है, उलमाओं ने जो भी बात रखी है वो भी हम आपको सुनाएंगे और जो इस प्रोग्राम में बातें की गई है वो भी हम आपको सुनाएंगे। मुसलसल एक हफ्ता 10 दिन की कोशिशों के बाद भी मैं समझता हूं कि हम अपनी कोशिशों में नाकाम हैं। गैरों की निगाहें हमें उचक लेने के लिए तैयार हैं। भेड़िए की तरह हम पर हमले किए जा रहे हैं। हमें का जो इंटेलेक्चुअल तबका है उसे हरासा करके जेल के सलाखों में डालने की मुकम्मल तैयारियां हो चुकी हैं और आज हम हैं कि आज भी एक प्लेटफॉर्म पर आने के लिए तैयार नहीं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आप तमामी हजरात का। हर जमात के अफराद होंगे, जमात इस्लामी हों, अहले हदीस हों, तबलीगी जमात हों, दारुल उलूम देवबंद से मुतअल्लिक़ अफराद हों, और इसी के साथ साथ मैं अपनी जमात के भी उन चंद गैजूर उलमा को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ जो तशरीफ़ लाए। इंटरनल मामलात क्या है मैं आपसे शेयर नहीं कर सकता, लेकिन एक दर्द है जो बेचैन किए हुए हैं। बड़ी उम्मीद वाबस्ता है आप हज़रात से, हम सब कुछ कर जाएं। कौमों को भी बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं आपसे। बड़े थपेड़े खा रहे हैं हम मौजों के, उसके बावजूद हम हैं कि संभलने का नाम नहीं ले रहे हैं। ये तशद्दुद हमें जीने नहीं देगी। ऐसी तशद्दुद का नतीजा है कि आज भी हम सर जोड़ कर बैठने को तैयार नहीं हैं। आज किसी के मसलक पर हमला नहीं है, आज उस दीन पर हमला हो रहा है जिस दीन को बड़ी अज़ियतों का सामना करते हुए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने
عرب کے صحراؤں سے لے کر کے عجم کے بیابان تک پہنچایا ہے۔ جب دین ہی نہیں رہے گا تو مسلک کی حفاظت کیوں کر ممکن ہے؟ اگر جگر مراد آبادی کی زبان میں کہوں کہ ہم ہی جب نہ ہوں گے تو کیا رنگ محفل، کسے دیکھ کر آپ شرمائیے گا۔ آج اس دین پر حملہ ہو رہا ہے نا، اور ہم آج بھی اپنے مسلک کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں، بھائی مسلک کی حفاظت کرو ٹھیک، اپنے نظریات کے ساتھ کوئی سمجھوتا مت کرو ٹھیک ہے، لیکن ان نظریات کو، فکری نزاعات کو برداشت کرتے ہوئے مسلکی تشخصات کے ساتھ بنام مسلم امہ ہم ایک پلیٹ فارم پر آ سکتے ہیں اور مل کر کام کر سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جوں تک نہیں رنگ رہی ہے۔ بہت درد کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، میں آگے کچھ نہیں بول سکتا، الفاظ ساتھ نہیں دے رہے ہیں۔ بس دعا کریں مولا تعالیٰ ہم لوگوں سے اس قوم کے لیے کچھ کر گزرنے کا حوصلہ عطا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس قوم کے لیے مخیر بنائے، ہمدرد بنائے، اور ایک دوسرے کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ کر اتحاد و اتفاق کے ساتھ ملت کے لیے کچھ کر گزرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ خالق البریہ والصلاة والسلام على رسوله المنقذ الإنسانية إلى صالح المعاشرة والبیہ، اما بعد۔ میرے محترم علماء کرام اور شہر کے معززین، آپ حضرات کو دیکھ کر کے دل بالکل باغ باغ ہو رہا ہے اور بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم تمام مسالک کے لوگ ایک ساتھ جمع ہیں اور بیٹھ کر کے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرے محترم، ایک شعر مجھے یاد آ رہا تھا، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے شاید یہی کہا ہے کہ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بقا کے کاشگر۔ آج امت مسلمہ پہ ایک ایسا وقت آیا ہے جو ہم اور آپ روز دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں اور دل دل میں روتے ہیں۔ ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے ہمارے علماء کرام نے، ہمارے بزرگوں نے اور ہمارے دین کے اہم ذمہ داروں نے بہت ساری قربانیاں دیں، اپنے گلے کو کٹایا، پھانسی پہ لٹک گئے اور بہت اذیتیں برداشت کی۔ کئی ہزار علماء کرام شہید ہوئے اور بھی لوگ شہید ہوئے، تب جا کر کے یہ ہندوستان ہمیں ملا، اور ہم تقریباً 70-75 سال سے اس میں رہ رہے تھے۔ تکلیف تو رہتی تھی، لیکن آج جو تکلیف ہو رہی ہے، آج جو درد محسوس ہو رہا ہے، وہ شاید کبھی نہیں ہوتا تھا۔ آج ہم کہیں سفر پہ نکلتے ہیں، کہیں جاتے ہیں تو دل میں ایک ڈر محسوس ہوتا ہے کہ یار کبھی کچھ بات ہو گئی تو تھوڑے لوگ آ کر کے بھی بدتمیزی کرنے لگیں گے، شرارت کرنے لگیں گے، اور اگر کبھی نماز کا وقت ہوتا ہے، نماز پڑھنے کا جی چاہتا ہے، جو نمازی ہوتے ہیں جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو واقعتاً ان کے دل کے اندر بے چینی ہوتی ہے اور وہ چاہتے ہیں کب میں یہ نماز پڑھ لوں۔ پہلے تو ایسا تھا، گاڑی آدمی چلا رہا ہے، سفر کر رہا ہے، مصلی بچھایا، نماز پڑھ لیا، لوگ آتے تھے، دیکھتے تھے، خوش ہوتے تھے، چاہے وہ اپنے مذہب کے ہوں چاہے وہ غیر مذہب کے ہوں۔ لیکن اب تو ایسا ہوا ہے کہ ہم لوگ چاہ کر کے بھی کہیں نماز نہیں پڑھ سکتے۔ یہ بہت بڑی چیز ہے اور یہ بہت درد کی چیز ہے جو آج ہمارے اوپر مسلط ہو گئی ہے۔ تو ان تمام حالات کو ختم کرنے کے لیے، ان تمام چیزوں کو دور کرنے کے لیے، ملک کے اندر امن و امان پیدا کرنے کے لیے
ہم لوگوں نے یہ سوچا، ہمارے شہر کے ذمہ داروں نے یہ سوچا کہ بھائی دیکھو ابھی آئے دن ہمارے دین پر، ہمارے اسلام پر، ہماری مسلم قوم پر اور بھی ہندوستان کے جو سیکولر لوگ ہیں، جو کمزور طبقے کے لوگ ہیں، ان پر عجیب طریقے کا ظلم ہو رہا ہے۔ لہذا ہم اور آپ اپنے آپس کے اختلافات کو بھلا کر کے قوم کے لیے، دین کے لیے ایک ہو جائیں، چاہے وہ سنی ہو، چاہے وہ دیوبندی ہو، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، چاہے وہ اہل حدیث ہوں، یعنی کسی بھی مسلک کے لوگ ہوں، کسی بھی مسلک کے علماء کرام ہوں، جب شہر کے اندر آئیں رہیں، جب کسی سے ملاقات ہو تو اس سے سلام کیا جائے اور خندہ پیشانی سے پیش ہوا جائے، اور اگر کوئی بات ہوتی ہے تو اس بات کو ہم اور آپ تمام کے تمام لوگ بڑھ چڑھ کر کے اس معاملے کو، دین کے اوپر کوئی معاملہ آتا ہے اس کو حل کیا جائے، سب کو بلایا جائے اور سب سے کہا جائے دیکھو یہ دین کے اوپر حملہ ہے، ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے، سب لوگ ایک آواز ہو کر کے لبیک کہیں اور اس معاملے کو حل کریں۔ یہی ساری چیزیں سوچ کر کے یہ مجلس لگائی گئی کہ ہم اور آپ ایک ساتھ رہیں گے اور کوئی مسئلہ آئے گا تو اس مسئلے کو حل کریں گے، یہی مقصد تھا، اور ایک بہت اچھی کوشش تھی، اور یہ بہت اچھا طریقہ ہے کہ ہم اور آپ ایک ساتھ جمع ہوں تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ یہی ساری چیزیں جو پہلے دوسری میٹنگ میں ہوئی، آپ حضرات آئے، چاہے ایک دو آئیں، حضرت ہمارے مایوس تھے، یہ بہت متفکر آدمی ہیں، لیکن مایوس ہونے سے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، آپ کی کوشش کو اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے، انشاءاللہ آج نہیں تو کل وہ کوشش رنگ لائے گی۔ اور میں ان تمام لوگوں سے کہتا ہوں، اکثر ٹرسٹیان سے میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی آپ حضرات اپنے دل کو وسیع کریے، اپنی سوچ کو بدلیے، جو پہرا لگاتے ہیں اس پہرے کو ختم کیجیے، دین کا معاملہ ہے، جب تک ہم اور آپ کھل کر کے دین کے لیے آگے نہیں بڑھیں گے تب تک دین کی حفاظت نہیں ہوگی۔ میرے محترم، میں گزارش کرتا ہوں آپ تمام ہی حضرات سے اور شہر کے تمام لوگوں سے کہ اگر یہ کوشش اچھی لگ رہی ہے تو اس کوشش کو آگے بڑھانے کے لیے سب کو کھلی آزادی دی جائے اور دین کی حفاظت کے لیے سب ایک ساتھ ہو کر کے دین کی حفاظت میں لگ جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نماز ہو جائے، سب کا اتفاق ہے کہ سجدہ اسی قبلے کی طرف کیا جائے گا۔ کوئی ایسا موقع ہو کہ ہم جمعہ کے خطابات بھی ایک عنوان پر کریں، ایک شہر میں ایک پیغام جائے عوام کے اندر کہ وقت ضرورت ہم کو اس اتحاد کو قائم کرنا ہے۔ اور ایسے ہی جو سماجی برائیاں بڑھ رہی ہیں، علماء کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اپنے اپنے طور پر ہر جماعت محنت کر رہی ہے اور ہر جماعت اپنے اپنے طور پر اس کے خلاف کوششوں میں لگی ہوئی ہے، لیکن جب ہم اس پر متحدہ طور پر ایک پلیٹ فارم پر ہو کر کے ایک مشن کے تحت اور پلیٹ فارم کو باضابطہ منظم کریں گے، یہ نہیں کہ ہم وقتی طور پر جمع ہو، اتنا مجمع تو ہمیشہ جمع نہیں ہوگا، لیکن کچھ آتے ہیں سرد مہری کے حکومتوں کی طرف سے، ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، تو ایسے بہت سے واقعات ہمارے آپ کے سامنے آتے رہیں گے۔ اگر اب بھی نہیں جاگے، اگر ہم نے اب بھی ان جیسے ہیرو کا، مرد مجاہد کا ہم نے دل کھول کر کے استقبال نہیں کیا اور ان کی باتوں کو اپنے سینے سے نہیں لگایا، تو پھر اب کوئی دوسرا وقت نہیں آئے گا جو ہمیں جھنجھوڑ کر کے کھڑا کرے حالات کے تقاضوں کو لے کر۔ اس لیے حضرت والا کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ نے بڑی محنت کی۔ آئی مولانا فیصل مدنی صاحب نے اپنے اس میں کہا ہے کہ ہمیں ایک محاذ مستقل نوجوانوں کے اندر دینی شعور پیدا کرنا، دینی بیداری پیدا کرنا اور دینی ماحول پیدا کرنا، اس تعلق سے یہ متحدہ جو محاذ قائم ہوگا تو باضابطہ طور پہ اس کے مستقل پروگرام ہوں گے نوجوانوں کی تربیت کے لیے، اور ہم ایسے مذہبی افراد کو لانے کی کوشش کریں گے جن کی بنیاد پر وہ لوگ جمع ہو سکیں، جڑ سکیں، اور ان کے اندر پھر اس طریقے سے مستقل ایک تربیتی پروگرام، ایک کیا کہتے ہیں لرننگ پروگرام کے دین کو سیکھا جائے، سکھایا جائے، یہ پروگرام ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ماحول تبدیل ہوگا، انقلاب آئے گا۔ ہم نا امید نہیں ہے، ہمیں امید ہے کہ محنت ہم کریں گے، جو محنت اب تک ہونی چاہیے تھی نہیں ہوئی ہے، جس کے نتائج ہیں غیروں کی طرف سے جو محنت ہو رہی ہیں اسلام کو بگاڑنے کی یا دوسری شکلوں کو لانے کی، اس کی طرف لوگ مائل ہو رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ اب متحدہ طور پر مزید اس پر کوشش کی جائے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ حالات تبدیل ہوں گے اور علماء کی آواز پر بھی بڑی تعداد میں لوگ باہر آئیں گے۔ خاص طور پر یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ مسلم سماج کی لڑکیاں جو ہے وہ دوسرے اس میں جو ہے شادی ہو رہی ہے، ایسے معاملات جو ہے اکثر سامنے آ رہے ہیں،
कुछ लड़कियों के वीडियो भी पकड़े जा रहे हैं जो ऐसे है, तो उस पर आप लोग किस तरह से काम कर रहे हैं? उस पर मुस्तकिल एक टीम काम कर रही थी पहले से, और इस पर क्या कहते हैं मुस्तकिल वो लोग मुनज़्ज़म काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं। और हिंदुस्तान एक आज़ाद मुल्क है, यहाँ के कानून में बहुत सारी आज़ादियाँ हैं, इसलिए किसी पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की जा सकती। इस्लामी तालीमात को समझाने की, फहमाइश की जो भी सिस्टम है उस सिस्टम से काम हो रहा है, उसको मज़ीद मुनज़्ज़म करने की, और उन हज़रात को जो ताउन की ज़रूरत है हम इसमें आगे बढ़ेंगे। इस हवाले से मैं एक बता दूं, अगर ऐसी कहीं सिचुएशन अगर ऐसी कहीं सिचुएशन पैदा हो गई कि कोई मुस्लिम लड़की किसी नॉन मुस्लिम के साथ फरार हो गई, तो यहाँ पर पेरेंट्स का जो रवैया होता है ना, बिल्कुल ऐसा लगता है कि हमने उनको त्याग दिया है, अब हमारा उसके साथ कोई कनेक्शन नहीं, कोई कनेक्टिविटी नहीं, तुम दूर रहो हम दूर रहें। हम ऐसे पेरेंट्स को ये पैगाम देना चाहेंगे कि आप मोहब्बत का, प्यार का संदेश हमेशा देते रहें, तबलीग का और राह रास्त पर लाने का रास्ता कभी हमें बंद नहीं करना चाहिए। निज़ात होते रहते हैं, झगड़े होते रहते हैं आपस में, हमदर्दियाँ अगर माँ बाप की तरफ से भी रहेंगी ना ऐसी सिचुएशन के बाद भी, तो कभी ना कभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस लड़की के ज़हन व दिमाग में ज़रूर ये बात डाल देगा कि हमें अपने वालिदैन की तरफ लौट करके जाना है। तो हम ऐसे पेरेंट्स से ये गुजारिश करेंगे, इस तरह की सिचुएशन आ जाए ना तो उनको क़त्ए ताल्लुक़ ना करें, बिल्कुल बायकॉट ना करें, बल्कि समझाने का प्रोसेस हमेशा जारी रखें। तो ये एक पैगाम। मुफ्ती साहब, जैसे आज बहुत बड़ी तादाद में उलमा यहाँ आए हैं, मगर कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कुछ उलमा यहाँ नहीं पहुँच सके, उन्हें आप क्या आगे कहेंगे जो अगली मीटिंग में वो भी यहाँ मौजूद रहे? देखिए, हमेशा तकारीर के अंदर, जलसों के अंदर ये बात कही जाती है कि हमको इत्तेहाद पैदा करना चाहिए, इस उम्मत के अंदर इत्तेफाक व इत्तेहाद होना चाहिए। आज हमने इस बात की पहली एक कड़ी की है कि उलमा के दरमियान हमने इत्तेहाद करने की कोशिश की, और अल्हम्दुलिल्लाह एक प्लेटफॉर्म पे अलग अलग मसालिक के उलमा को लाकर हमने इत्तेहाद किया। इसमें आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत अहले हदीस के उलमा भी हमारे साथ मौजूद है, अहले सुन्नत वल जमात के उलमा भी हमारे साथ मौजूद है, देवबंद मकतब फ़िक्र के उलमा भी हमारे साथ मौजूद है, और जमात इस्लामी भी जो है मौजूद है, अल्लाह का एहसान है। और इंशाअल्लाह दीगर मकातिब के जो उलमा और बचे हुए हैं, हम अगली नशिस्त में उनको भी इस प्लेटफॉर्म पे लाएंगे और उनके साथ भी इत्तेहाद करके जो है उम्मत के और भी जो काम जो करने के हैं, जैसे अभी मौलाना फैसल साहब ने कहा, मुफ्ती बासिर साहब ने कहा और मौलाना अब्दुल वहाब साहब ने कहा, उन सारे कामों पर जो है वो काम करेंगे। पहली कोशिश ये थी कि उम्मत में इत्तेहाद से पहले उलमा के दरमियान इत्तेहाद हो, ताकि इस इत्तेहाद के ज़रिए उम्मत को ये मैसेज जाए कि उलमा जो अलग अलग मसाजिद से मेंबर से कहते हैं कि इत्तेहाद होना चाहिए, इत्तेहाद होना चाहिए, वो इत्तेहाद पहले हम उलमा ने आपस में करके दिखाया। आप देख सकते हैं कि इस मकाम पर जो है वो तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा बैठे हुए हैं, और ये इस बात की दलील है कि हम उम्मत से अब ये पैगाम चाहते हैं कि आप भी जो है ना, उम्मत के बच्चे, उम्मत के नौजवान, उम्मत की औरतें हैं, उम्मत की माएँ बहनें भी जो है वो आपस में जो है ना वो मुत्तहिद हो जाए, क्योंकि अभी हमको इत्तेहाद होना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मुत्तहिद होना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे अभी हमने देखा है, दो वाक़ये ऐसे हो गए हैं, आज उलमा मतलब खड़े हो गए शहर में, और एक कमेटी गठन की गई है, और उलमा मतलब कोई भी दीन को लेके मसले होंगे तो आगे खड़े होंगे। मगर जैसे हमने एक पहले भी खबर चलाई थी, एक शख्स ने वहाँ भगवे झंडे के ऊपर हरा झंडा बांधा था और उसमें गलत मैसेज फैला रहा था। तो एक अभी हमने हाल ही में देखा है, डाइगर में भी हुआ है। तो ऐसे जो गलत मैसेज फैलाने वाले हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे? कि ये कानूनी काम है, हमारे पास में लीगल टीम भी बनाई जा रही है। उलमा किराम ऐसे जो भी मसाइल हैं जो मजहबी बुनियाद पर मुसलमानों के ख़िलाफ़, चाहे वो किसी मसलक से ताल्लुक़ रखता हो, लेकिन मजहबी बुनियाद पर अटैक हो रहा है, तो हमारी जो लीगल टीम होगी वो इस ताल्लुक़ से कानूनी इक़दामात करेगी, और उसके ताल्लुक़ से क्या कहते हैं FIR जो भी प्रोसीजर है उसके तहत उसका काम होगा। इंशाअल्लाह उलमा इक़दामी कार्रवाई करेंगे, और यहाँ पर यही पैगाम और इसी बुनियाद पर इत्तेहाद हुआ है कि हमें पुलिस स्टेशन का मसला हो या कानूनी मसला हो या अदालती मसला हो, इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से हम उसकी भी आगे भरपूर कोशिश करेंगे। अक्सर देखा गया लोग खुतबे के टाइम तक पहुंचते हैं, बयान के टाइम से दूर रहते हैं। अब हर मस्जिद के अंदर जो लोगों को ये आप क्या कहना चाहेंगे जो जल्दी आए और जो बात रखनी है आवाम तक वो सही तरीके से पहुंचे? देखिए, इसमें पहली चीज़ तो ये है कि हम लोग ये पूरी कोशिश करेंगे कि आवाम को जुमा के खुतबे की अहमियत बतलाई जाए। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है कि जुमा के खुतबे में जो पहले आता है तो उसको कितना सवाब मिलता है।
तो ये अहमियत बतलाने की कोशिश करेंगे, और साथ ही साथ जुमा की जब खुतबे की अहमियत को वो समझेगा और आएगा तो यकीनन हम जुमा के खुतबे में बहुत सारे जो अहम पैगामात देना चाहते हैं उसको हम देंगे इंशाअल्लाह ताला। इसमें कोई शक नहीं कि उलमा आवाम का एक बड़ा तबका जो बिल्कुल आखिर में आता है और ख़ुतबे की जो असल रूह होती है वो उससे नाबलद होता है, नाआशना होता है और वो महरूम रहता है। तो आवाम को बल्कि हम अभी से आपके ज़रिए से ये पैगाम देना चाहते हैं कि जुमा का जो खुतबा होता है वो बड़ी अहमियत का हामिल होता है। जुमा का खुतबा हफ्ते के लिए ईद का दिन होता है, लिहाजा आवाम को ये चाहिए कि जुमा के खुतबे में आए। यही तो आधा घंटा पौना घंटा होता है कि जहाँ पर अपने जिस्म के अलावा रूह को हम ग़िज़ा देने का काम करते हैं। तो अगर जिस्म भरपूर ग़िज़ा से फ़ायदा तो उठा रहा है पूरे हफ्ते, लेकिन अगर रूह को ग़िज़ा ना मिले तो फिर रूह अगर ख़त्म हो जाए तो फिर जिस्म ऐसे ही है कि जैसे कि कोई बिला मुर्द जैसे जिस्म बेजान हो जाता है, उसके अंदर कोई रूह ना हो। बहरहाल हम लोग ये पूरी कोशिश करेंगे इंशाल्लाह और आपके ज़रिए से पैगाम देना चाहते हैं कि आवाम को कि आवाम खुतबे में आए और खुतबे से फ़ायदा उठाएँ और उसके ज़रिए से जो दीन की तबलीग होती है उसको जो है समझने की कोशिश करें। तो माइक इधर लो, मुफ्ती साहब के पास है ना, माइक लगा हुआ है, कहाँ लगा हुआ है? अपने मसालिक के लोगों तक आप लोग किस तरह से ये बात आवाम तक किस तरह से बात ये पहुंचाएंगे? यहाँ तो उलमाए किराम है, आवाम तक कैसे पहुंचेगी ये बात? जो आपके फॉलोअर्स हैं जिनमें एहसास बढ़ते